बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने राज को अपने दिल में रखो, उससे तुम भी सुकून में रहोगे और तुम्हारा राज भी महफूज रहेगा। मंजिल सबकी अल्लाह है और मोहब्बत, गम, आजमाइश ये सफ़र का हिस्सा हैं। जब आप रब से मोहब्बत करते हैं तो वो आपके दिलों में उन्हीं लोगों को बसा देता है जो आपकी मोहब्बत के आहिल हों। ज़बान का बोला दुनिया सुनती है, लेकिन दिल का कहा अल्लाह सुनता है। इस दुनिया में सुकून उससे दूर भागता है जो दुनिया में सुकून की तलाश करता है। शेर दरअसल वही है जो खुद को शिकस्त दे देकर अल्लाह की मदद से अल्लाह का शेर बन जाए और नफ्स और उसके फिरौन से निजात पाए। या अल्लाह, मुझे हर उस चीज़ की तौफीक दे जिसे तू पसंद करता है। कितना बुरा ही है वो शख्स जो दो चेहरे और दो ज़बानें रखता है। इस दुनिया में तौबा ऐसा दरवाज़ा है जो मौत की हिचकी तक खुला रहता है। दुआ ऐसा अमल है जो तकदीर को भी मात दे सकती है, और ज़मीर ऐसा साथी है जो हमेशा हक की राह दिखाता है। या अल्लाह, सखावत वाला रिस्क, आजिज़ी वाली इबादत, बंदगी वाली ज़िंदगी और ईमान वाली मौत नसीब फरमा। इस दुनिया में इंसान जितना भी गुनाहगार हो, लेकिन अल्लाह ताला उसके लिए दुआ का रास्ता और रिस्क का दरवाज़ा कभी बंद नहीं करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इक़्तिदार का मामला किसी नाअहल के हवाले कर दिया जाए तो क़यामत का इंतज़ार करो। नेक बनने के लिए ऐसे ही कोशिश करो जैसी तुम खूबसूरत दिखने के लिए करते हो। माशरे में तब्दीली तभी मुमकिन है जब हर शख्स अपनी इस्लाह में लग जाए। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसका गुस्सा है। इस दुनिया में जिसका रब है उसका सब है। सुनना सीख लो, क्योंकि बोलना तो सबको आता है। दुआ की ज़रूरत हो तो किसी इंसान की कोई ना कोई मुश्किल हल किया करो। बेशक अल्लाह खोई हुई मुस्कुराहट वापस लाने पर कादिर है, इसलिए अपने अल्लाह से कभी नाउमीद ना होना। हमेशा मुस्कुराते रहो, क्योंकि ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। इब्लीस को इल्म और इबादत की वजह से आसमान में बुलंद मकाम हासिल था, लेकिन उसने अल्लाह की नाफरमानी करके शैतान का लक़ब हासिल कर लिया। खुदा हमारी उन दुआओं को भी सुन लेता है जिनको हम लफ्ज़ों में ढाल नहीं पाते। ये ज़िंदगी भी कितनी अजीब है। मुस्कुराओ तो लोग जलते हैं और तन्हा रहो तो लोग सवाल करते हैं। अगर अल्लाह से गुफ्तगू की आदत हो जाए तो सजदे के बगैर सुकून नहीं मिलता। अल्लाह की याद में रहना दुनिया की हर बादशाही से अफजल है। इंसान के गुनाह ऐसी लानत हैं जो उसके कल्ब को काला कर देते हैं। इस दुनिया में दीवारों के पास कान हो या ना हो, लेकिन फरिश्तों के पास कलम ज़रूर है। इंसान के लहजे की तलखी उसकी बात के असर को ज़ाय कर देती है, और वहीं लहजे की मिठास उसकी गुफ्तगू की मोहताज नहीं होती। ऐसे दोस्त से हाथ धो लेना बेहतर है जो तुम्हारे दुश्मनों के साथ भी बैठता हो। जो लोग अपना गुस्सा और नफरत जाहिर कर देते हैं, उनसे मत घबराइए, क्योंकि वो सच्चे होते हैं। इस दुनिया में टूटे हुए लोग अक्सर हंसते बहुत हैं। इस दुनिया में सब अपने लगते हैं, लेकिन सिर्फ बातों से। इंसान कहता है कि उड़ने को पर मिल जाएं, और वहीं परिंदे कहते हैं कि रहने को
گھر مل جائے۔ اس دنیا میں کسی بھی رشتے میں خوبصورتی ہونا معنی نہیں رکھتی، بلکہ اس رشتے میں وفاداری ہونا اہمیت رکھتی ہے۔ کبھی دوسروں کو خوشی دے کر دیکھو، تمہیں خود ہی سکون مل جائے گا۔ ہر کسی کے دل میں اچھی یادیں چھوڑ جاؤ، کیونکہ انسان نہیں رہتا، بس اس کی یادیں رہ جاتی ہیں۔ اس دنیا میں پیسے کی امیری تو عام ہے، کیونکہ اصل امیری تو دل کی امیری ہے جو اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے۔ علم کی طلب سے شرم نہ کرو، کیونکہ آپ کی جہالت آپ کے لیے زیادہ باعث شرم ہے۔ اس دنیا میں وطن تلوار کی طاقت سے فتح ہوتے ہیں، مگر ان پر حکومتیں قلم کی طاقت سے قائم رہتی ہیں۔ اس دنیا میں اللہ سے محبت وہ واحد محبت ہے جس کا کوئی حساب نہیں۔ مسلمانوں کو شہید ہونے کی وراثت انہیں ان کے بزرگوں سے ملی ہے۔ اس دنیا میں روپیہ جتنا بھی گر جائے، مگر اتنا کبھی نہیں گر پائے گا جتنا اسے پانے کے لیے انسان گر گیا ہے۔ منزلیں سپاہیوں کا استقبال کرتی ہیں، کیونکہ بزدل کو تو راستے کا خوف ہی مار دیتا ہے۔ ہم یہ تو چاہتے ہیں کہ خاتمہ ایمان پر ہو، مگر ہم یہ کیوں نہیں چاہتے کہ ہماری زندگی بھی ایمان والی ہو، کیونکہ یاد رکھیں جیسی زندگی ویسی موت۔ اس دنیا میں سب سے بڑا فتنہ مال ہے، جس کے پیچھے لوگ ہر رشتے کی اہمیت کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ہر شخص کو راضی رکھنا اس دنیا میں ایک منافق کا کام ہے، کیونکہ بعض امیر اور بااصول لوگوں سے اکثر لوگ ناراض اور خفا رہتے ہیں۔ اس دنیا میں عقل مند ہمیشہ سوچ کر بولتا ہے، اور وہیں بے وقوف بول کر سوچتا ہے۔ عزت نفس بہت قیمتی چیز ہے، اس لیے اگر آپ سے کوئی اپنا ہاتھ چھڑائے تو اسے چھوڑ دیں۔ اس دنیا میں عاجزی میں کامیابی، تکبر میں ناکامی، سچائی میں خوشی، جھوٹ میں پریشانی، صبر میں برکت، غصے میں نقصان، گناہوں میں بیماری اور استغفار میں شفا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خوش نصیب ہے وہ شخص جو جمعے کے دن یا اس کی رات میں فوت ہوا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کی قبر کا فتنہ یعنی عذاب اور سوال سے اسے نجات عطا فرما دیتا ہے۔ توبہ کرنے والوں کی صحبت میں بیٹھا کرو، کیونکہ وہ سب سے زیادہ نرم دل ہوتے ہیں۔ آج انسان پریشان ہے، کیونکہ اس کے پاس ہر چیز کے لیے وقت ہوتا ہے سوائے اپنے اللہ کے۔ دنیا کی ہر چیز سے فائدہ اٹھائیں، پر کبھی کسی کی کمزوری اور مجبوری کا فائدہ نہ اٹھائیں، ورنہ تم ظالموں میں سے ہوگے۔ لوگ حسد آپ سے نہیں، بلکہ آپ کی زندگی میں موجود سکون، خوشیوں اور بے شمار نعمتوں سے کرتے ہیں۔ ہم جس احسان فراموش معاشرے کا حصہ ہیں، وہاں اگر سونے کی پلیٹ میں بھی کچھ کھانے کو دیا جائے تو چمچ نہ ہونے کا شکوہ بہرحال رہتا ہے۔ اس دنیا میں کسی سے کسی چیز کی توقع نہ رکھیں، کیونکہ عزت، نام اور شہرت سب اللہ دیتا ہے، انسان نہیں۔ احسان جتلانے سے بہتر ہے کہ احسان نہ کیا جائے، اور کبھی غم نہ کرنا کہ دنیا آپ کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ اس بات سے خوش ہونا کہ دنیا کا مالک آپ کے ساتھ ہے۔ جنہیں یقین ہو اپنے مقدر لکھنے والے پر، وہ کبھی انجام سے گھبرایا نہیں کرتے۔ وہ جو پتھر سے پانی نکال سکتا ہے تو وہ اپنے بندے کے لیے وسیلے بنا ہی دیتا ہے۔ جب عرش والوں کی طرف سے ہاں ہو تو فرش والوں کی تمام سازشیں بیکار ہو جاتی ہیں۔ اللہ جانتا ہے ہر شکر کے پیچھے کا صبر، اور اسے ہر دکھ کی ہے خبر۔
नाराज होकर भी कभी साथ नहीं छोड़ता, और ये ज़ात सिर्फ मेरे अल्लाह की है। आजमाइशें तो उन्हीं के लिए होती हैं जिन्हें अल्लाह चाहता है, और सब्र वही करते हैं जो अल्लाह को चाहते हैं। वो मुश्किल को भी मुश्किल में डाल देता है, वो अल्लाह जो डूबते हुए सूरज को निकाल देता है। इस दुनिया में कुरान की खूबसूरती ये है कि तुम उसे बदल नहीं सकते, लेकिन ये तुम्हें बदल देता है। पर्दा रखना सीखिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे ऊपर रखा है। नसीब हार जाता है, लेकिन दुआएं हमेशा जीत जाती हैं। इसलिए बस यकीन के साथ अल्लाह से मांगते रहो, वो रब तुम्हें कभी मायूस नहीं होने देगा। इंसान की बुनियाद अगर सही हो तो वो बुरे माहौल में भी अच्छाइयाँ ढूंढ निकालता है, लेकिन वहीं अगर बुनियाद ही गलत हो तो वो अच्छे माहौल से भी कुछ नहीं ले पाता। दुनिया के साथ सबसे बड़ा मसला ये है कि बेवकूफ़ और जुनूनी लोग हमेशा अपने ख़यालात को ही सच्चा मानते हैं, जबकि अक्लमंद लोग हमेशा अपने ख़यालात के बारे में शक और शुबे के शिकार होते हैं। इस दुनिया में छीन कर खाने वालों का कभी पेट नहीं भरता, जबकि वहीं बांट कर खाने वाला कभी भूखा नहीं सोता। उस अल्लाह से डरते रहो जिसकी सिफात ये है कि अगर तुम बात करो तो वो सुनता है, और अगर दिल में रखो तो वो जानता है। अगर रूह बीमार हो तो कुरान पाक से बेहतर कोई दवा नहीं। तौबा के लिए कानों को हाथ लगाना ज़रूरी नहीं है, बल्कि अपने गुनाहों को हाथ ना लगाना ज़रूरी है। अल्लाह ताला जिस पर राज़ी होता है उसकी आँखों को नरम कर देता है। अपनी नींद को अगर इबादत बनाना चाहते हो तो उसका आसान तरीका ये है कि आप बावज़ू सोया करें। नफ़रत वाले दिल में कभी अल्लाह नहीं आ सकता। मौलाना रूमी फरमाते हैं कि गमगीन ना हो, क्योंकि जो भी तू खोता है उसे किसी न किसी और नेमत की सूरत में वापस पा लेता है। इस दुनिया में जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता, और ये मेरे रब का वादा है। रिश्तों के बाजार में आजकल वो लोग हमेशा ही अकेले पाए जाते हैं जो दिल और ज़बान के सच्चे होते हैं। हर तबाही के लिए किसी की बद्दुआ ज़रूरी नहीं होती, क्योंकि कभी कभी किसी का सब्र भी आपको तबाह और बर्बाद कर सकता है। मुझे लोगों को पढ़ना नहीं आता, मगर उन पर एतबार करके सबक ज़रूर मिल जाता है। इस दुनिया में जिसे नमाज पढ़ने से सुकून नहीं मिलता, उसे चाहिए कि वो सुकून के साथ नमाज पढ़े। उस आदमी की हमेशा इज्जत करो जो तुम्हारी इज्जत तुम्हारी गैर मौजूदगी में करता हो। इस दुनिया में शरीयत इल्म है, तरीका अमल, हकीकत खुलूस है, और मारिफत दीदारे हक है। मुरीद को मोहब्बत इलाही इतनी ही मिलती है जितनी मुरीद अपने मुर्शिद से मोहब्बत करता है। अल्लाह और इंसान के दरमियाँ एक ही हिजाब है जिसका नाम नफ्स है। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती फरमाते हैं कि अल्लाह और इंसान के दरमियाँ एक ही हिजाब है जिसका नाम नफ्स है। मोहब्बत करते हुए इस बात का ख्याल रखना कि जिससे मोहब्बत की जाती है उसके ताबे होना पड़ता है। मौलाना रूमी फरमाते हैं, अगर इंसान का दिल और नज़र काबू में ना हो तो उसे अपनी ज़िंदगी में बहुत मसाइल झेलना पड़ते हैं। दुनिया में खोकर तुमने उसे अपने लिए बोझ बना लिया है, इसलिए इस दुनिया से ऊपर उठकर नज़र फैलाओ, क्योंकि तुम्हारे लिए एक नई सोच तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। कहते हैं कि हर वक्त अपना तन और मन साफ रखो, क्योंकि क्या खबर
کب اپنے رب سے ملاقات ہو جائے۔ اس دنیا میں ایک ہی زبان بولنے والے نہیں بلکہ ایک جیسے جذبات رکھنے والے ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، اس دنیا میں سب کچھ کھو کر ہی انسان اپنے آپ سے مل سکتا ہے۔ جو خدا کا ہو جاتا ہے خدا اس کا ہو جاتا ہے۔ اپنی روح کی تلاش کرو اور اپنے دل کو صرف اپنی ہڈیوں میں نہ رکھو۔ اگر تم محبت کے پاکیزہ رستے پر چلنا چاہتے ہو تو اس کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ تمہیں اپنے اندر عاجزی پیدا کرنی ہوگی۔ انسان کے 3 حصے ہیں، ان میں سے ایک حصہ اللہ کا، ایک اپنا اور ایک حصہ کیڑوں کا۔ تو جو حصہ اللہ کا ہے وہ روح ہے، اور جو حصہ اپنا ہے وہ اعمال ہے، اور جو حصہ کیڑوں کا ہے وہ ہے جسم۔ کسی کا بھلا نہ ہو سکے تو برا کرنے کی کوشش بھی نہ کرو، کیونکہ دنیا کمزور ہے لیکن دنیا بنانے والا نہیں۔ بنا آواز کے رونا اس دنیا میں بڑا دردناک ہوتا ہے۔ زور زبردستی سے چلتے نہیں تعلق، کیونکہ کسی پرندے کو کبھی پنجرے سے محبت نہیں ہوتی۔ جب بے وجہ توڑ دیے جاؤ تو سمجھ جاؤ کہ اللہ تمہیں اپنے قریب لے کر جوڑنا چاہتا ہے۔ ہمیں بس صبر آنے کی دیر ہوتی ہے اور اللہ انصاف شروع کر دیتا ہے۔ اور اللہ پر بھروسہ رکھو، کیونکہ بھروسے کے لیے اللہ کافی ہے۔ قبر کی تنہائی سے پہلے بھی قدرت ہمیں کئی بار تنہا کرتی ہے تاکہ ہم خالق سے تنہائی کی مضبوطی سمجھیں۔ وہ آزماتا ہی ایسی چیزوں سے ہے جو تمہیں بے حد پیاری ہوتی ہیں، تاکہ اس چیز کے ملنے کی تڑپ میں تمہیں اللہ سے ملا دے۔ صبر کرو اس نیت سے کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، پھر دیکھنا وہ تمہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹنے دے گا۔ رب کو راضی کرو، کیونکہ یہ دنیا تو کسی سے راضی نہیں ہوتی۔ اس دنیا میں دعا نظر نہیں آتی لیکن ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے۔ نماز شیطان کی شکست اور مومن کی جیت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے ٹھنڈے وقت کی 2 نمازیں ادا کریں، یعنی فجر اور عصر، تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اس دنیا میں خاندانی لوگوں کا وقت بدلتا ہے، معیار نہیں، اور وہیں بد نسلوں کی قسمت بدلتی ہے، اوقات نہیں۔ دوستی اور محبت ان سے کرو جو نبھانا جانتے ہوں، نفرت ان سے کرو جو بھولنا جانتے ہوں، اور غصہ ان سے کرو جو منانا جانتے ہوں۔ نمک حرام اور بد نسل انسان کا پہلا شکار اس کا محسن ہوتا ہے۔ جب بھی کسی کو نصیحت کرنی ہو تو الفاظ اور انداز نرم اپنائیں، کیونکہ مقصد دستک دینا ہے، نہ کہ دروازہ توڑ دینا۔ اس دنیا میں حاسد مزاج لوگ ان کتوں کی طرح ہوتے ہیں جو ہر اس سوار کا پیچھا کرتے ہیں جو ان سے تیز رفتار ہوتا ہے۔ اس دنیا میں نادان لوگ دولت کے لیے دل کا سکون گوا دیتے ہیں، اور وہیں دانش مند دل کے سکون کے لیے دولت لٹا دیتے ہیں۔ اللہ اس دل کو کبھی اپنے کن سے محروم نہیں رکھتا جو ٹوٹ کر بھی وقت تہجد میں اللہ کو منانا نہیں چھوڑتا۔ صبر کر لو یہ سوچ کر کہ جو ہو رہا ہے اس میں اللہ کی مصلحت اور تمہاری بہتری ہے۔ اس دنیا میں ہر وہ چیز آزمائش ہے جو تمہیں اللہ سے قریب کر دے، اور یقین جانو پھر اس کا بہت بڑا انعام ہے۔ اچھے لوگوں سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ برے ہوں گے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی انسان ہیں اور غلطیاں انسانوں سے ہی ہوتی ہیں۔ زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے، اس لیے بس دعا کرو اور رب پر چھوڑ دو۔
کسی سے محبت کر کے اسے اللہ سے مانگنا آپ کے مخلص ہونے کی نشانی ہے۔ اس دنیا میں جن لوگوں کی تنہائیاں پاک ہوتی ہیں ان کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی۔